अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम में भली कार मैं तव्हांजी मेज़बान सबीन मेमण। नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम ते सब खां पहिरीं ॻाल्हि कंदासीं अण ऐलानियल लोड शेडिंग। सॼे मुल्क में हिन वक़्तु बिजली जो जेको शॉर्टफॉल आहे वो 6000 मेगावाट खां वधीक थी वियो आहे। मुल्क में शदीद बिजली जो बहरान माण्हुनि खे अज़ाब में मुब्तला करे छॾियो आहे। इन हवाले सां जेकॾहिं ॾिसिजे त असांखे मुज़ाहिरनि ऐं एहतजाजनि जो सिलसिलो पिणु जारी नज़र अचे थो। सिंध जी राजधानी कराची में जे इलाइक़े माड़ीपुर में 25 कलाकनि खां वधीक वक़्त ताईं एहतजाज जो जेको सिलसिलो जारी रहियो, जंहिंमें शेलिंग थी, लठबाज़ी थी, माण्हू ज़ख़्मी पिणु थिया। इन तरह जो सिलसिलो मुख़्तलिफ़ इलाइक़नि में जारी आहे। जेकॾहिं शहरनि जी ॻाल्हि कजे त शहरनि में 12 खां 14 कलाक ऐं ॿहिराड़ी वारनि इलाइक़नि में 18 खां 20 कलाक बिजली ग़ाइबु हुजे थी। बिजली न हुजण जे बावजूदु माण्हुनि वटि ॻरा ॻरा बिल मौसूल थियनि था, जेके माण्हुनि खे भराइणा पवनि था। इन हवाले सां वज़ीर आज़म जेका अॻकथी कई आहे, उन जो चवणु आहे त जुलाई में अञा वधीक लोड शेडिंग थी सघे थी। वाज़ रहे त वज़ीर आज़म जे इन बयान माण्हुनि खे गिणती में मुब्तला करे छॾियो आहे। इन ते बि ॻाल्हाईंदासीं। इन खां अलावा ॻाल्हि कंदासीं लोकल बॉडीज़ जी चूंडनि जे हवाले सां, जंहिंजे नतीजनि ते सवाइ पीपुल्स पार्टी जे मजमूई तौरु सभिनी पार्टियुनि खे न रुगो तहफ़ुज़ात आहिनि, पर उन्हनि इन नतीजनि खे मञण खां पिणु इनकार कंदे कोर्ट में वञण जो ऐलान कयो आहे। इन हवाले सां जिन महिमाननि असांखे अॼोके प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे, उन्हनि जो तारुफ़ कराईंदी हलां। पीपुल्स पार्टी सां तालुक़ु रखंदड़ मुसरत नियाज़ी साहिब असांखे जॉइन कयो आहे। मुसरत भली कार, तव्हां असांखे प्रोग्राम में जॉइन कयो। नून लीग जो मौक़िफ़ ॾियण जे लाइ फ़ाद शफ़ीक असांखे जॉइन कयो आहे। फ़ाद, आपको भी वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। जमात इस्लामी सां ताल्लुक़ रखंदड़ डॉक्टर उसामा साहब असांखे ज्वाइन कयो आहे। डॉक्टर साहब, आपको भी वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। आप दोनों मोअज़्ज़िज़ मेहमानों की इजाज़त से मैं नून लीग के मेंबर से प्रोग्राम की शुरुआत करना चाहूँगी, क्योंकि लोड शेडिंग का जो बहरान है वो बद से बदतरीन होता जा रहा है। फ़हद, क्या कहेंगे, इस वक्त लोड शेडिंग के हवाले से मजमूई तौर पे पूरे मुल्क में बहुत ज़्यादा ख़राब हालत है, लेकिन हम बात करेंगे सूबे सिंध की। सिंध के बड़े शहरों में भी ये सूरत हाल है। आज आपने देखा कि किस कदर बदतरीन किस्म का एहतजाज भी रिकॉर्ड हुआ है, क्या कहेंगे आप? इस वक्त मुल्क के अंदर लोड शेडिंग है और आप बिल्कुल सही कह रही हैं कि अवाम परेशान है, जिससे अफेक्टेड हम खुद भी हैं। हम पीटीआई के वतीरे पे नहीं चलेंगे कि अपनी गलती करके एक्सेप्ट ना करें। देखिए, सिचुएशन इस वक्त क्या है कि आपके सामने मुल्क किस सिचुएशन में हमें मिला और क्या सूरत हाल थी, क्या मामला थे। इन्होंने दिवालिया निकाल दिया था, जिसकी वजह से सभी देखिए किसको अच्छा लगता है अपने ऊपर बुराई लेते हैं। कोई एक इंसान भी होगा, फिर भी हम एक पॉलिटिकल पार्टी है पाकिस्तान की सबसे बड़ी। और दूसरी बात ये कि हमारे साथ इत्तेहादी पार्टियां भी, तो किसको बुरा अच्छा लगता है कि अपने ऊपर बुराई ले। लेकिन ये मजबूरियां कुछ इस तरीके की बन गई हैं कि अगर इन चीजों को हम स्टेप नहीं लेंगे और इस तरीके से हम मामला को नहीं चलाएंगे, पेट्रोल को महंगा नहीं करेंगे, तो सिचुएशन बहुत ज्यादा खराब हो जाएगी। अब इसमें इशू क्या था कि इमरान खान साहब ने जो IMF से कॉन्ट्रैक्ट किए थे, कॉन्ट्रैक्ट करने पे सब्सिडी इलेक्ट्रिसिटी और पेट्रोल पे भी उन्होंने मना किया था IMF ने कि आप नहीं देंगे। इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट किया। अच्छा, वो IMF जो कॉन्ट्रैक्ट करता है वो बेसिकली गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से करता है, किसी पॉलिटिकल पार्टी से नहीं करता। ये पाकिस्तान का इमेज है। अगर आप कोई किसी घर का भी या किसी और चीज का भी कॉन्ट्रैक्ट करके ब्रेक करते हैं ना, तो आप जो है आपकी रेपुटेशन अच्छी नहीं रहती। फ़हद, माफ कीजिएगा, मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ फ़हद, लेकिन आप लोग कह रहे हैं कि पीटीआई ने की ये पॉलिसीज दिवालिया। आप लोगों ने बिजली भी आते ही महंगी कर दी, पेट्रोल के लीटर्स में पैसों में इजाफा कर दिया। चले बिजली महंगी हो गई, बिजली मिले तो सही ना। लोड शेडिंग का क्या ताल्लुक है? बिजली महंगी हो गई, उसके बावजूद लोगों को हैवी बिल्स मौसूल हो रहे हैं, बिजली नायाब होती जा रही है। देखिए, ये इश्यूज इसी वजह से है ना, फर्नेस ऑयल ना लेने की वजह से, बैड गवर्नमेंट की वजह से, ये जो इनकी सारी चीजें थी उसका इम्पैक्ट अब इस तरफ पड़ रहा है। और ये बहुत जल्द इंशाल्लाह ताला, देखिए इसके ऊपर स्ट्रैटेजीज भी बनाई ना, प्लानिंग भी की कि मार्केटें जल्दी बंद कर दें ताकि मुल्क में लोड शेडिंग का जो दौरानिया है वो कम हो। फिर उसके बाद स्टोर्स को जल्दी बंद कर दिया जाए, जहाँ पे ज्यादा से ज्यादा बिजली कंज्यूम होती है उन चीजों के ऊपर कवर किया जाए ताकि इधर से आवाम को रिलीफ मिले। देखिए, हम तो पहले दिन से आज तक हमने कोई ऐसी बात नहीं की कि हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। हम सिर्फ ये कहते हैं कि आवाम को ये थोड़ा सा कड़वा दूध पीना पड़ेगा। और इंशाल्लाह ताला आने वाले 2 से 3 महीने में आप देखिएगा, इसी प्रोग्राम में मैं आपके पास आऊंगा और आपको फिर आप मुझे जरूर बोलेंगे कि देखिए, ये आप सही कहते थे कि देखिए ये सख्त फैसले हैं, जो सख्त फैसले हमें लेने पड़े। अगर हम नहीं लेते तो मुल्क दिवालिया की तरफ जा रहा था।
लिटरली आप यकीन करें, हमने तो पब्लिक किया है जो IMF का कॉन्ट्रैक्ट था, PTI ने जो किया था वो तो हमने पब्लिक कर दिया है, कि ताकि आवाम को पता लगे कि ये क्या क्या कॉन्ट्रैक्ट करके बैठे थे पाकिस्तान के उसमें। देखिए IMF के पास भी जब जाते हैं ना, हम कहीं किसी से लोन लेने भी जाते हैं तो हम नेगोशिएशंस पे जो प्रोफेशनल आदमी होगा वो प्रॉपर नेगोशिएशन करेगा। इनको तो नेगोशिएशन करनी नहीं आई। अब IMF की ये शर्त थी कि पेट्रोल की प्राइस बढ़ाएंगे। फाद मेरे भाई बहुत हो गए। बिल्कुल इल्म है और मैं इस चीज से ठीक फाद मैं आप मेरे साथ रहिएगा जितना टाइम आप दे सके प्रोग्राम में। मेरे साथ दूसरे मेहमान भी हैं पीपल्स पार्टी से, मुसरत नियाजी साहबा मेरे साथ हैं। मुसरत, क्या कहेंगे? फाद की गुफ्तगू आपने सुनी, जिस तरह की भी जस्टिफिकेशन दी जाए ये वतीरा होता है, हर नई हुकूमत पिछली हुकूमत की पॉलिसीज पे तनकीद करती है, जो जायज है वो करना भी चाहिए, लेकिन आवाम को बिजली चाहिए, पानी चाहिए, साफ सुथरे रोड रास्ते चाहिए। बदतरीन इस वक्त गर्मी का शदीद गर्मी है हब से, उसमें इस तरह के मौसम में आवाम को बिजली का न मिलना, आप समझते हैं कि कोलिशन गवर्नमेंट में शामिल होने के नाते पीपल्स पार्टी की भी जिम्मेदारी होती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सभी नो डाउट कि बिजली भी जा रही है और सख्त तरीन गर्मी भी है और यकीनन आवाम बड़ी मुश्किल से इसको झेल रही है, लेकिन मैं फहद की इस बात से इत्तफाक करूँगी कि देखिए, आपने एक बात कही कि जब कोई गवर्नमेंट जाती है तो दूसरी आने वाली गवर्नमेंट जो है ना वो कहती है कि उन्होंने बेड़ा गर्क किया। नहीं सभी, इसमें कोई शक नहीं और ना कोई दो राय है कि जाने वाली गवर्नमेंट ने इस वक्त मुल्क का जब गई है तो उसको कंगाल सूरत में छोड़ के गई है, मईशत तबाह हाल मिली है और जिस तरह से आप फरमा रही हैं हर चीज़ महंगी होगी, यकीन नहीं बात है, पेट्रोल गैस और बिजली महंगी ज़रूर हुई है। देखिए, अगर IMF को हम कर्जा या किस्त ना लौटाते और ना लौटाएं तो फिर हमारा मुल्क जो है ना किस जगह पे खड़ा होगा और हम किस मुकाम पे होंगे ये आप भी बेहतर जानती हैं। और बिल्कुल उनके जो IMF के जो डील्स हैं या उनसे एग्रीमेंट्स थे तो वो बिल्कुल पब्लिश कर दिए गए ताकि आवाम को पता चले कि हर एक ये क्वेश्चन कर रहा है कि जी आप उनके अलाए हैं, इन्हें PMLN के अलाए हैं। बिल्कुल हम उनके अलाए हैं, लेकिन हम अलाए होने के नाते ही ये बहुत करीब से सब कुछ देखा है हमने कि जो खान साहब ने इस मुल्क का दिवालिया निकाला, जो एग्रीमेंट्स किए, वो खुद वो कह रहे हैं, खान साहब खुद कह रहे हैं कि मुझे अगस्त से पता था कि मेरी गवर्नमेंट जाने वाली है और मैंने पेट्रोल बढ़ाया नहीं, मैंने IMF की बात नहीं मानी। ये क्या बात हुई कि आप एक जो है ना एग्रीमेंट कर रहे हो और एग्रीमेंट से पीछे हटने वाले को हमारे मजहब में क्या कहते हैं और आलमी सतह पर हमारा इमेज क्या होगा। एक चीज, जब आपने दिया नहीं और उल्टा आपने 10 रुपए पेट्रोल और जो अपना डीजल है वो सस्ता कर रहे हैं और अब जब कोई बात बताते हैं तो उसके पीछे उनकी जो मुस्कुराहट होती है, अगर उससे मैं शैतानी मुस्कुराहट कहूं तो वो गलत ना होगा। मसला ये कि देखिए, जो कुछ उन्होंने किया है वो बहुत बुरा किया है और ऊपर से आए दिन वो लोग झूठ बोल रहे हैं। आप एडमिट करें, हाँ मैंने ये एग्रीमेंट किए थे और उस पर मैं पूरा नहीं उतरा हूं। क्यों नहीं उतरा हूं? कि मुझे पता था कि मेरी गवर्नमेंट जानी है और जो आए उसको मैं उस गड्ढे में गिरा दूं। तो जो गड्ढा जो है ना उन्होंने खोदा था पाकिस्तान के लिए, नॉट फॉर पॉलिटिकल पार्टी, ये तो वो उसमें खुद गिरे हैं और बहुत बुरे तरीके से गिरेंगे। और क्योंकि अवाम उसे वोट नहीं देगी और जब वोट नहीं देगी अवाम तो फिर उनका नामो निशान भी नहीं रहेगा। ठीक, डॉक्टर साहब गुफ्तगू आपने सुनी, नून लीग का मौक़िफ़ भी आ गया, पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ भी आ गया, लेकिन ये ठीक है कि हुक्मरानों ने हमारे गले में IMF का ये जो ढोल डाल दिया है, ये कर्जे अवाम से ही निकलने हैं, हम अवामी जो है वो पे करेंगे, लेकिन उसके बावजूद बढ़ती हुई महंगाई को कैसे काबू किया जाएगा? जो शॉर्टफॉल है, जो बहरान होता जा रहा है, बदतरीन बिजली के बहरान के हवाले से अगर स्टार्ट में बात की जाए, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? क्या जस्टिफिकेशन काबिल कबूल है? जी, आपने बिल्कुल सही निशानदेही की है मसाइल की, और इस मुल्क के जो अवाम हैं वो बदतरीन बहरानी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। बहरान का लफ्ज़ भी अब बहुत हल्का सा लगता है, ये तो बहरान स्क्वायर दर स्क्वायर सूरत हाल है और ज़िंदगी बिल्कुल अजाब हो चुकी है और ज़िंदगी की जो बुनियादी सहूलतें हैं उससे भी इंसान बिल्कुल महरूम है। जानवरों की तरह की एक ज़िंदगी है जो इंसान गुजार रहे हैं और ये जो पूरी सूरत हाल है इसमें ये जो दरमियान में 3 साढ़े 3 साल की एक हुकूमत आ गई थी, सब मिलके उस हुकूमत के ऊपर पिले हुए हैं
اور یہ کوئی نہیں بتا رہا کہ ہم جو آگ اور پانی تھے، ہم جو پیپلز پارٹی اور نون لیگ تھے، ہم جو ایک دوسرے کا پیٹ پھاڑ کے جو ہے وہ عوام کا پیسہ نکال رہے تھے، ہم جو ایک دوسرے کی عزتیں اچھال رہے تھے، ہم جو پچھلے 40 سال سے اس ملک کے اوپر کئی بار راج کر رہے ہیں، ہم جو میوزیکل چیئر کا گیم کھیل رہے تھے، ہم نے جو اتنی بڑی لوٹ مار کی ہے کہ اس ملک کا بچہ 1.5 لاکھ روپے سے زیادہ کا مقروض ہو گیا ہے، یہ سب کچھ ان 3 سالوں میں ہوا ہے۔ کتنے افسوس کی بات ہے اور کتنی ڈٹائی کے ساتھ دیکھیے آپ یہ لوگ اس طرح سے باتیں کرتے ہیں۔ عوام تو اس وقت جو ہے وہ زندگی سے تنگ آ چکے ہیں، وہ اس حیات سے تنگ آ گئے ہیں، اور اس کے ذمہ دار یہ پورا طبقہ ہے۔ اور یہ کیوں نہیں بتاتے کہ راتوں رات کیا ہوا ایسا کہ یہ سب ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ گئے؟ کہاں آپ مولانا کی بات کریں، یہ تو جو ہے وہ بنیاد پرستوں کے بڑے خلاف تھے۔ ارے بنیاد پرست بھی ایک ہو گئے، اور وہ جو سرمایہ دار تھے وہ بھی ایک ہو گئے، وہ جو جاگیردار تھے وہ بھی ایک ہو گئے، وہ جو سیکولر تھے وہ بھی ایک ہو گئے۔ سیکولر رہے نہ مذہبی رہے نہ کچھ اور رہے، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے سارے محمود و ایاز، اور سارے جتنے بھی ہیں وہ سب ایک ہی جو ہے وہ جھولی کے اندر سارے گندے انڈے جو ہے وہ جمع ہو گئے ہیں۔ یہ راتوں رات کیسے ہو گیا ہے؟ یہ اچانک ہو گیا یہ ایسا؟ اچانک حکومت گر گئی، اچانک جو ہے وہ اربوں روپے چلے، اچانک جو ہے وہ یہ وہ یہاں سے وہاں جو ہے وہ خرید و فروخت ہوئی؟ یہ سب ہوا نہیں، بس ملک میں خود بخود IMF آ گیا، IMF نے قیمتیں بڑھا دی، عمران کو پتا تھا، بس عمران ذمہ دار ہے۔ میں کہتا ہوں بلا شبہ ذمہ دار ہے، جو بھی اس حکومت کی ذمہ داری کے اوپر ہوگا وہ ان تمام امور کا ذمہ دار بھی ہوگا، لیکن اپنے بندر کی بلا طویلے کے سر ڈال کے، دامن جھاڑ کے، اتنے نیک پوتر بن کے گنگا نہائے آ کے یہاں پہ ہمارے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور یہ بتاتے نہیں ہیں کہ انہوں نے پچھلے 40 سالوں میں کتنی لوٹ مار کی ہے۔ کیا سندھ حکومت نے بجٹ نہیں بنایا؟ میں سبین آپ سے یہ بتا رہا ہوں کہ پچھلے 14 سالوں میں ہم نے ابھی حساب نکالا کہ انہوں نے ترقیاتی فنڈ جو ہے وہ بجٹ میں کتنا رکھا۔ پچھلے 14 سالوں سے ان کی حکومت ہے، 5000 ارب روپے سے زیادہ سندھ حکومت نے پچھلے 14 سالوں میں صرف ترقیاتی بجٹ رکھا ہے۔ آپ کو یہ بجٹ کہیں دادو میں نظر آتا ہے؟ کہیں سکھر میں نظر آتا ہے؟ نواب شاہ میں نظر آتا ہے؟ چلیں کراچی کو تو چھوڑ دیں، کراچی کو تو آپ جہنم بنا دیں، کراچی میں تو بسنے والے انسان نہیں ہیں، لیکن جو اس وقت اندرون سندھ لوگ رہ رہے ہیں، سندھ حکومت تو یہاں پر موجود ہے۔ سندھ حکومت نے کیا کیا ہے اب تک لوگوں کے لیے؟ 5000 ارب روپے اگر آپ اپنے اس میں ڈالیں گے کیلکولیٹر میں تو وہ ڈیجٹ آؤٹ ہو جائے گا، اس میں ڈیجٹ آئیں گے نہیں، اور آپ کو 5000 روپے نظر نہیں آئیں گے کہیں پہ، اور کس ڈٹائی کے ساتھ بیٹھ کے باتیں کرتے ہیں۔ ٹھیک ڈاکٹر صاحب میرے ساتھ مسرت ہے، میں مسرت سے جی مسرت کیا کیا اس ملک کے لیے، اس صوبے کے انسانوں کے لیے؟ غلام بنا لیا ہے، بالکل بدترین زندگی بنا دی ہے انہوں نے، اور شہروں کے اندر بھی انہوں نے انتخابات کو ہائی جیک کر لیا ہے۔ انہوں نے ایک ایسا نظام انسانوں کے اوپر مسلط کر دیا ہے کہ کوئی آزادی کے ساتھ اپنی رائے استعمال نہیں کر سکتا۔ انہوں نے جمہوریت کو ایک جو ہے فراڈ بنا کے رکھ دیا ہے، جمہوریت کے اوپر قبضہ کر لیا ہے، انسانوں کی آزادیاں چھین لی ہیں اور ان سے بنیادی سہولتیں بھی چھین لی ہیں۔ جی مسرت جی ڈاکٹر صاحب میں آپ ہی کی باتوں کے چاہوں گی کہ جوابات مسرت جی۔ دیکھیں ایک چیز تو یہ کہ میرے بھائی کہہ رہے تھے کہ گندے انڈے کم از کم اپنی زبان کو ٹھیک کر لیں، ایک چیز، اور دوسرا یہ کہ یہ پوتر اور فلاں چیزیں نہانا، مسلمان ہیں آپ اس طرح کے الفاظ ادا نہیں کر سکتے۔ اور دوسری بات یہ کہ انہوں نے کہا کہ ہمیں 5000 روپے خرچ کیے ہوئے نظر نہیں آئے تو پھر اپنی آنکھوں کا علاج کروا لیں۔ بات دراصل یہ کہ کہہ رہے ہیں کہ فلاں چیز کھڈے میں جائے، فلاں چیز جائے۔ دیکھیں فنڈ رکھا ہوتا ہے، اور ہم آپ کو جواب دہ نہیں ہیں، ہم اداروں کو جواب دہ ہیں، اور ہم پبلکلی جو ہے نا عوام کو جواب دہ ہیں۔ جب ہم الیکشن میں جاتے ہیں، اور ابھی بھی ہم الیکشن میں بلدیاتی الیکشن میں گئے ہیں، تو وہاں دیکھیں جو کامیابی ملی ہے وہ عوام کی مرہون منت ہے، اور عوام ہی نے جو ہے نا پاکستان پیپلز پارٹی کو ووٹ دیا ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں 14 سال، اگر 14 سال کیا یہ پاکستان پیپلز پارٹی انشاءاللہ چلتی رہے گی، اور جب تک میرا ملک قائم و دائم ہے، اللہ پاک اس کو قائم و دائم رکھے، جب تک چلتی رہے گی یہ پاکستان پیپلز پارٹی کو آپ پیچھے نہیں کر سکتے۔ میرا بھائی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان ذمہ دار نہیں ہے، تو عمران خان کے الائز تھے آپ بھی KPK میں، آپ اس وقت تک تو کہتے رہے خان صاحب ٹھیک ہیں، جب آپ کے تمام منسٹر سب کچھ تھے، جب آپ کے کام سارے کچھ آپ نے اپنے کام نکلوا لیے، بعد میں آپ نے خود ہی کہا کہ جی وہ غلط ہے، ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ بات دراصل یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ کراچی میں کام نہیں ہو رہا،
इंटीरियर में काम नहीं हो रहा, मेरे भाई हर जगह काम मौजूद है, और अगर काम ना होता तो हमें बलदियाती इलेक्शन में इतनी बड़ी जीत और इतनी बड़ी फतह हासिल ना होती, और आप लोग वहीं के वहीं रहे। बात दरअसल ये है कि अब फिर फेस 2 जो आने वाला है, और स्पेशली शहरों के अंदर जो आप लोगों ने कहते हैं कराची के अंदर भी इंशाल्लाह इसी तरह से मुंह की खानी पड़ेगी जिस तरह हम इंटीरियर सिंध के अंदर आपको हमने शिकस्त दी है। डॉक्टर साहब, मैं आपकी तरफ आना चाहूंगी। लोकल बॉडीज के जो इंतखाबात थे, पीपल्स पार्टी बड़ा सेटिस्फाई नजर आ रही है। जिस तरह के इंतखाबात हुए हैं, उनका कहना है कि कहीं इक्का दुक्का इस तरह के मामलात हुए, लेकिन जो कुछ हमने अपने चैनल्स के जरिए दिखाया, जो जिस तरह की वीडियोस हमारे नुमाइंदों ने हमें भेजी हैं, या जिस तरह से कवरेज हुई है, जो लाइव सब कुछ दिखाया गया है, उस हवाले से आप देखेंगे कि पुरतशद्दुद किस्म के फर्स्ट फेज के जो लोकल बॉडीज के जो इलेक्शंस हुए हैं, पहला जो फेज हुआ है पुरतशद्दुद हुआ है, बदतरीन उसमें बद इंतजामी देखी गई है। इस हवाले से तमाम तर जमातों को आप समेत एतराज़ात हैं, तहफ़्फ़ुज़ात हैं, क्या हिकमत अमली होगी, क्या लाए अमल होगा? जी देखिए, आपने बिल्कुल सही निशानदेही की है। मैं यही बात अर्ज कर रहा था कि जमहूरियत के नाम पे हमारे मुल्क में एक इंतखाबी तमाशा होता है, एक ढोंग होता है, और बहैसियत मजमूई चूंकि जमहूरियत, देखिए जिस तरह का निज़ाम होता है वैसी ही जमहूरियत भी होती है। हमारे यहाँ जो जमहूरियत है वो जागीरदाराना निज़ाम में है, और ये जागीरदारों की जमहूरियत है, ये अवाम की जमहूरियत नहीं है। लिहाजा जागीरदार अवाम का गला घोटने का अमल इस इंतखाबात में करते हैं, और इस दफ़ा जो इंतखाबात हुए हैं उसने तो और इसको बेनकाब कर दिया है, बिल्कुल इसका चेहरा जो है हकीकत खोल के रख दी है, सारी कलई उतर गई है इसकी, कि ये जो इंतखाबात हैं ये बिल्कुल एक नाटक था, एक बिल्कुल सारे, देखिए इतनी तय दर तय धांधलियां होती हैं, अमला सारा उनका अपना है, सारे आरोज अपने बिठाए गए हैं, सारे जो थाने हैं, जो पूरा पुलिस का निज़ाम है, इसके अंदर पार्टी वर्कर्स को जो है भर्ती किया गया है, और उसके बाद इंतखाबी अमल पे राय अम्मा, एक वोटर के ऊपर इतना समाजी दबाव होता है, इतना मुआशी दबाव होता है, इतने प्रेशर्स होते हैं कि वो इंतखाबात में अव्वलन तो खड़ा नहीं हो सकता। अब ले दे के रह जाती है उसकी एक राय, उस राय के ऊपर भी जो छोटे वडेरे, फिर उससे छोटे वडेरे, फिर उससे छोटे वडेरे, अब एक वतीरा बन गया है कि यहाँ पे खरीद फरोख्त होती है, लाखों की, करोड़ों की, अरबों की बोलियां हर सतह के ऊपर लगाई जाती हैं, और गांव के गांव बिक रहे हैं, और सूरत हाल इतनी बदतरीन हो गई है कि अब दूसरा जो है वो ताकत का मुकाबला अपनी ताकत से करता है। वहां सिंध से डाकू आ गए, वो डाकू पूरे हमले को लेकर चले गए, वो कह रहे हैं कच्चे में लेकर चले गए, वो कह रहे हैं पक्के में लेकर चले गए। मैं तो आपको कराची की दास्तान बताऊं कि कराची जैसे शहर में जो इलेक्शन हुए हैं, यहाँ आरओ अंदरूने सिंध से इस तरह के इन्होंने अपने पार्टी वर्कर्स को ला के बिठाया कि उसने यहाँ पर जो लोग 2-2, 3-3 दफा यहाँ पे काउंसलर जीते हैं एमक्यूएम को हराकर, उसने उनके कागजात रिजेक्ट कर दिए टोटली, और वकला हैं उसमें से जो इलेक्शन लड़ने वाले हैं, ये कोई आम गैर पढ़ा लिखा तबका नहीं है, शहरी इलाकों के वकला हैं जो 2-2 दफा 3-3 दफा मुंतखब हो गए। आरओ ने कहा कि साईं हमने आपका कागज कैंसिल कर दिया। उसने कहा भाई आपने क्यों कैंसिल कर दिया? ना वजह बताऊंगा ना लिख कर दूंगा, जो कर सकते हो कर लो। ये अल्फाज हैं, ये मीडिया ने दिखाए हैं, ये सिर्फ जमात इस्लामी के साथ नहीं हुआ, ये दीगर पार्टियों के साथ हुआ, और वो समझ रहा था कि वो एक ऐसी जगह है, कैसे देहात में बैठा हुआ है कि डीसी भी अपना है, एसएचओ भी अपना है, कोई माई का लाल कुछ कर ही नहीं सकता, किसी को पता भी नहीं चलेगा, जिसकी गर्दन चाहो जितनी चाहो दबा दो, जितने चाहे लोगों को जो है वो कुचल के रख दो और कहो कि हम जीत गए। और वो यहाँ पे भी कहते हैं कि वो तो 10,000, यानी आप तसव्वुर तो करें, ये इनके जो है इतने 50% के करीब इनके मेंबरान बिला मुकाबला मुंतखब हो गए, और इसको कह रहे हैं शर्म आनी चाहिए ये इस तरह के नताइज के ऊपर, और उसको फखरिया बयान कर रहे हैं कि हम मुंतखब हुए, जिसको जमहूरियत कहते हैं, ठीक डॉक्टर साहब कहते हैं। ठीक, डॉक्टर साहब पीटीआई से सर बुलंद साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। बुलंद साहब वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। बुलंद साहब, लोकल बॉडीज के इलेक्शन के हवाले से बात हो रही थी, मैं चाह रही थी कि आपका भी मौक़िफ़ आ जाए, चाहती हूँ उसके बाद में मुसरत से पीपल्स पार्टी से जो है उसका जवाब आए हमारे पास। क्या कहेंगे जो लोकल बॉडीज के जो पहले फेज के इंतखाबात हुए,
اب ہم جو کچھ بھی اس میں ہوا اس پہ تمام تر پارٹیوں کو بڑے تحفظات ہیں، کورٹ میں جانے کا بھی اندیا دے دیا گیا ہے، لیکن ہوگا کیا؟ الیکشن کمیشن پہ بھی جو ہے وہ شکوک و شبہات کا اظہار کیا گیا ہے، سندھ حکومت نے سرکاری مشینری استعمال کی، اس طرح کے ایلیگیشنز بھی لگائے جا رہے ہیں۔ ابھی آپ نے دیکھا کہ سندھ کے اندر الیکشن کا عملہ خود ہی جو ہے وہ دھاندلی میں ملوث رہا، ویڈیوز بے تحاشا آئیں، یہاں تک کہ پولیس عملہ بھی جو ہے وہ دھڑا دھڑ جو ہے وہ ٹپے لگا رہا تھا، اور ڈبوں کی سیل کھلی ہوئی تھی، ڈبے لے لے کے لوگ گھروں پہ جا رہے تھے، فائرنگ کر رہے تھے، لوگوں کو شہید کیا، کئی لوگوں کو زخمی کیا، یہاں تک کہ ان کے اپنی الائنس کے JUI کے جو لوگ ہیں ان بیچاروں کو مار مار کے ان کے ساتھ بھی دھاندلی کی۔ اور انہوں نے کل میں نے کئی پریس کانفرنس دیکھی جس میں JUI سندھ کے جو ان کے سربراہ ہے سومرو صاحب، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم مولانا فضل الرحمان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ زرداری سے ہماری جان چھڑائی جائے، اور یہ جو دھندا انہوں نے دھاندلی کا شروع کیا ہے اس کو بند کیا جائے۔ نہ صرف وہ جو ہوا پرسوں وہ ہم سب نے دیکھا تمام میڈیا چینلز کے اوپر، اور تمام جماعتوں نے اس انتخابات کو مسترد کیا، بلکہ آنے والے جو الیکشن ہے کراچی میں جو ابھی شروع ہے اس پر بھی بہت ساری انگلیاں اٹھ رہی۔ انہوں نے ہر ایک یونین کونسل کے اندر اپنے RO لگا دیے ہیں، اس کے علاوہ انہوں نے بے تحاشا بے دریغ فنڈ لوگوں کو دے رہے لالی پاپ کے صورت میں، اور اس کے علاوہ جو ہے اپنے مرضی کے لوگوں کو یہاں بھی لگانا چاہتے ہیں تاکہ یہاں کراچی میں بھی جو ہے وہ جینون مینڈیٹ میں ڈاکہ ڈال کے اپنی من پسند رزلٹ لے کر اپنے جالوں کو یہ یونین کونسل اور ٹاؤن چیئرمینز اور میئر کے خواب دیکھ رہے ہیں۔ لیکن کراچی اور سندھ میں بہت فرق ہے، سندھ میں وڈیرا شاہی یہ چیزیں ہیں، لیکن کراچی کے باشعور عوام جو ہے یہ یہاں پر یہ ڈاکہ ڈالنے نہیں دیں گے۔ MKM کی بھی بڑے تحفظات ہیں جو الیکشنز ہوئے ہیں اندرونی بلند صاحب، کراچی کے علاوہ سندھ کے باقی اضلاع میں بھی باشعور عوام ہے، جو پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ سندھ کے دوسرے شہروں میں بھی رہتے ہیں۔ میں نے بالکل یہ کہا کہ کراچی کے عوام باشعور ہے، اور سندھ کے عوام نے بھی وہاں پر جو مزاحمت کی ہے ان وڈیروں کے سامنے وہ قابل تحسین ہے، قابل ستائش ہے، اور جتنے بھی تعریف کی جائے اس کم نہ کردہ حالات میں بھی جو غریب لوگ کھڑے تھے نظریے کی بنیاد پہ انہوں نے ان کو مارا، ان کو زد و کوب کیا، جو جنرل رزلٹ تھا اس کو چینج کیا ہے۔ کئی جگہوں سے کئی اضلاع سے یہ شکایتیں آئی ہیں۔ ٹھیک، تو جو کراچی میں جو ہمارے سندھی بھائی ہیں، بلوچ ہیں یا اردو سپیکنگ ہیں، پنجابی، پٹھان، ہزارہ جو بھی ہیں، یہاں کے لوگ جو ہے یہ ان کے جو وڈیرانہ، کیونکہ یہاں وڈیرانی نظام کراچی میں نہیں ہے لیکن یہ رائج کرنا چاہتے ہیں، لیکن اس کے باوجود حیدرآباد اور کراچی میں ہم نہیں چاہتے کہ کسی قسم کی بدمزگی ہو، اس طرح کی اسٹیٹمنٹ MKM پاکستان کی جانب سے آئی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ان کا مینڈیٹ چوری کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جی مسرت، جماعت اسلامی کی باتیں بھی سنی، PTI کی باتیں بھی سنی، پیپلز پارٹی پہ کئی ایلیگیشنز لگ چکے ہیں اس حوالے سے۔ دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ میرے دونوں بھائی جو ہے نا اس الیکشن کو نہیں مان رہے، تو آپ کا جمہوری رائٹ ہے۔ مسرت، اس بات سے انکار کریں گی آپ کے خون خرابہ ہوا، لوگوں کو، عملے کو اغوا کیا گیا، بیلٹ پیپر باکس سمیت ان کو اٹھا لیا گیا، فائرنگ کی گئی، لوگوں کو جو ہے وہ قتل کیا گیا، لوگوں کو اغوا کیا گیا، ہراس کیا گیا، ان چیزوں سے ڈاکو آ گئے کہیں سے، ان چیزوں سے ڈینائی تو نہیں کیا جا سکتا نا؟ دیکھیں میری بات سنیں، بات دراصل یہ ہے کہ کوئی بھی الیکشن ایسا نہیں، جبکہ یہ ہونا نہیں چاہیے، کوئی بھی الیکشن ایسا نہیں ہے کہ جس میں آمنے سامنے لوگ آ کر اور مختلف پارٹیز کے جو ہوتے ہیں وہ آپس میں لڑ جھگڑ لیتے ہیں، لیکن جو کچھ بھی ہو وہ نہیں ہونا چاہیے کسی بھی الیکشن میں۔ پارٹیز کے لوگ آپس میں لڑیں جھگڑیں یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، ہونا تو یہ بھی نہیں چاہیے، لیکن ڈاکو کس کی پارٹی میں تھے؟ دیکھیں اب میں اس چیز کو نہیں کہہ سکتی، اور ایسے لوگ شرپسند بھی موجود ہوتے ہیں صفوں میں کہ جو نہیں چاہتے کہ بہترین انتخابات جو اسموتھ وے میں ہو رہے ہیں اس کو اچھے طریقے سے ہونے دیا جائے، یہ چیز بھی، اور اس میں ظاہری سی بات ہے FIR بھی کٹی ہیں، اور جو حکومت وقت ہے وہ یقیناً اس کی چھان بین بھی کرے گی، اور جب FIR لانچ ہوئی ہیں تو ان کے اوپر تحقیقات بھی ہوگی، اور عدالت میں جب جائیں گے تو انہیں سزا بھی دی جائے گی۔ ان چیزوں سے تو کسی کو انکار نہیں ہے۔ دوسری بات ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی بلند بھائی بھی کہہ رہے ہیں اور ڈاکٹر صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی لوگوں نے زبردستی انہوں نے ڈلوائے اور RO جو لگوائے انہوں نے اپنے جالے لگوائے۔ دیکھیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ نہیں، وہ گورنمنٹ کے امپلائی ہوتے ہیں، اور جب گورنمنٹ کے امپلائی ہوتے ہیں وہ ہر صوبے میں ہوتے ہیں، کوئی لازمی نہیں ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی کیا پنجاب سے RO لائے گی
کیا KPK سے لائے گی, بلوچستان سے لائے گی؟ وہ سندھ کے ہی RO ہوں گے نا. آپ کو وہ RO وہ امپلائی کیوں کھٹک رہے ہیں؟ آپ کو اگر کوئی ایسا ایشو ہے, اصل میں آپ کو عوام نے ریجیکٹ کیا ہے اور عوام نے آپ کو بتایا ہے, وہ سب تمام تر عوام باشعور ہوتی ہے, چاہے وہ پڑھی لکھی ہو یا ان پڑھ ہو, اس لیے کہ پڑھی لکھی یا ان پڑھ جو ہے نا وہ بہتر طور پہ جانتی ہے کہ کس کو ہم نے کس طرح سے ووٹ دینا ہے. آپ کو ریجیکٹ کیا ہے عوام نے, اور آپ اس کا جو ہے نا عوام کا غصہ پاکستان پیپلز پارٹی پہ اگر نکالنا چاہیں اور اس سے اگر آپ خوش ہوتے ہیں تو مجھے اور عوام کو میرے خیال میں کوئی اعتراض نہیں ہے. اب آپ کو رائٹ ہے, آپ جائیں الیکشن کمیشن میں جائیں, آپ بالکل ہر طریقے سے آپ کے سامنے کھلا میدان ہے نا, کسی نے آپ کو منع تو نہیں کیا یا آپ کو پابند تو نہیں کر دیا نا. عوام نے آپ کو ووٹ نہیں دیا لیکن آپ اس کے خلاف جا سکتے ہیں, پٹیشن دائر کریں. جی ڈاکٹر صاحب, الیکشن کمیشن پہ بھی تحفظات ہیں. الیکشن کمیشن نے کنٹرول رومز قائم کیے تھے, لیکن جس طرح سے مانیٹرنگ کی گئی یا لا اینڈ آرڈر کی جو صورتحال رہی اس پہ یقیناً افسوس کا اظہار کیا جا سکتا ہے. اگلا لاہے عمل فیز 2 کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ کیونکہ فیز 1 میں جو کچھ ہوا وہ ریپیٹ نہیں ہونا چاہیے فیز 2 میں, لیکن بہت ساری پارٹیوں نے تحفظات ظاہر کیے ہیں کہ ہم نہیں چاہتے کہ سندھ کے دوسرے شہروں میں اس طرح کے حالات ہوں. دیکھیے, جو اندرون سندھ کے حالات ہیں وہ تو اسی طرح سے جاگیرداروں کے قبضے میں کل بھی تھے اور جاگیرداروں کے قبضے میں آج بھی ہیں. کل ذرا کم شدت تھی اس کے جبر کی, آج اس کا جبر بدترین شکل اختیار کر چکا ہے اور بہت ہی بدترین انداز میں انہوں نے اندرون سندھ یہ پوری صورتحال جو ہے وہ عوام کے اوپر مسلط کی ہے. اور اس کا نام بڑا اچھا رکھتے ہیں کہ ہم کو عوام نے منتخب کر لیا. ڈبے جو ہے آپ اٹھا کے لے جائیں, عملہ یرغمال ہو, لوگ آزادی سے اپنی رائے استعمال نہ کریں, کوئی اگر آپ کے سامنے جو ہے آپ سے اختلاف کرے تو اس کے آپ کھیت جلوا دیں, اس کے خلاف FIR کٹوا دیں, اور پھر آپ اس زور زبردستی سے, جبر سے, ناانصافی سے, استحصال سے آپ جو ہے لوگوں کی رائے کے اوپر مسلط ہو جائیں, اور نہیں ہو تو پھر اس کو اور زور زبردستی کر کے چھین لیں اور کہیں دیکھو ہم جیت گئے, ہم جیت گئے, ہم جیت گئے, اور یہ ہار گئے, ہار گئے, ہار گئے. اور اس کے بعد لیکن ظاہر ہے کہ شہری علاقوں میں ان کا یہ جو فاشزم ہے جاگیرداروں کا, یہ شہری علاقوں میں اس طرح سے نہیں چلتا. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ملک میں تہ در تہ جبر ہے, تو یہ جو جاگیردارانہ جبر ہے یہ تو سماجی سطح پہ ہے, معاشرتی سطح پہ ہے, معاشی سطح کے اوپر ہے, لیکن اس کے اوپر ایک طاقت کا جبر ہے. اور وہ طاقت کا جبر ایسا ہے کہ جو فیصلہ کن ہے, جیسے آپ نے تاش کے 52 پتوں میں دیکھا ہے نا کہ جو ہے وہ ترپ کا اکا جو ہوتا ہے وہ فیصلہ کن ہوتا ہے اور اس کے اوپر جو ہے وہ پوری بازی چلتی ہے. چنانچہ یہ پوری بازی چل رہی ہے, اور جو ترپ کا پتا ہے, جو تاڑنے والے ہوتے ہیں, جو سب کے اوپر نظر رکھتے ہیں, جو سب کے حصے بانٹتے ہیں, انہوں نے سندھ کو جو ہے وہ ان کو ٹھیکے پہ دے دیا ہے. وہ ان کے مقامی سہولت کار ہیں, وہ کسی اور کی سہولت کاری کر رہے ہیں, اور پورا ملک جو ہے اس وقت ایک عجیب و غریب جو ہے وہ پوزیشن کے اوپر کھڑا ہوا ہے. چائنا نے پاکستان کو مدعو نہیں کیا ہے, اتنی بڑی بین الاقوامی کانفرنس ہو رہی ہے, یہاں کے وزیر اعظم کی شکل دیکھنے کے وہ روادار نہیں ہے. انہوں نے آپ کو پیسے بھی دیے ہیں تو کس طرح سے دیے ہیں وہ سب کے سامنے ہے. لہٰذا یہ جو ملک ہے بدترین لوگوں کے ہاتھ میں, بدترین صورتحال میں, عوام دبے ہوئے ہیں, عوام کچلے ہوئے ہیں, عوام پسے ہوئے ہیں. اور آپ یہ جو کہہ رہی ہیں کہ حیدرآباد اور کراچی میں, دیکھیے حیدرآباد اور کراچی جو ہے یہ دونوں شہر ایسے ہیں جو پاکستان کے بڑے منفرد شہر ہیں. یہ پورے پاکستان کو کھلاتے ہیں, یہاں پورے پاکستان کی کریم رہتی ہے, یہاں پاکستان کے اور سندھ کے بہترین لوگ رہتے ہیں. جو بھی ہمارا پڑھا لکھا طبقہ ہے وہ انہی شہری آبادیوں کے اندر آتا ہے, سکر میں جاتا ہے, پھر حیدرآباد میں آتا ہے, کراچی میں آتا ہے. یہی ہمارے یعنی یہ 2-3 شہر ہیں. آپ نے 75 سالوں میں کسی شہر کو ترقی نہیں دی. آپ نے دیکھیے شہر کراچی کی آپ بات کر رہی ہیں, میں نے تو آپ کو بتایا 14 سال میں آپ چھوڑ دیں 70 سے 77 تک کس کی حکومت تھی, اس کے بعد کیا رہا, اس کے بعد کیا رہا, میں کہہ رہا ہوں وہ سب چھوڑ دیں. صرف پچھلے 2002 سے لے کر یہ 2022 ہے, ان 14 سالوں کے اندر پیپلز پارٹی کی حکومت اس صوبے کے اندر رہی ہے 5000 ارب روپے. سوچیں, تصور کریں کہ کتنے ہوتے ہیں. آپ پھر اس کے بعد دیکھیے پانی کا نظام ان 2 شہروں کے اندر خاص طور پہ چھوڑ دیں کہ اندرون سندھ میں تو ایک کہیں گے پسماندہ ہے, بالکل جو ہے وہ وہاں پہ تو ترقی ہو نہیں سکتی فلان. آپ نے پسماندہ رکھا ہے ان کو, آپ نے جاہل رکھا ہے ان کو, آپ نے ان کی زندگیوں کو جو ہے وہ چھین لیا ہے ان سے, ان کے خواب چھین لیے ہیں.
उनकी बुनियादी सहूलतें छीन ली हैं। अब आप शहरों के ऊपर यलगार कर रहे हैं, और इन 2 शहरों के अंदर न ट्रांसपोर्ट का निज़ाम है, न बिजली का निज़ाम है, न पानी का निज़ाम है, न तालीम बेहतर हुई है, न इलाज बेहतर हुआ है, न कोई हॉस्पिटल बनाया है, न कॉलेज और स्कूल में इजाफा किया है, कुछ भी नहीं किया आपने। और आप इतनी ढिठाई के साथ बैठ के कह रहे हैं हम जीत गए, हम जीत गए। ये जितने शहर हैं सब आपको मुस्तरद करते हैं, और देहातों में अगर ये जबर ना हो तो आप वहां जिंदा रहने के काबिल नहीं है। आप लोगों ने इतना जुल्म किया है लोगों के ऊपर। ठीक जी मुसरत, एक चीज़ तो मैं अपने भाई को ये बता दूं कि जो कह रहे हैं कि चाइना ने पाकिस्तान को मदऊ नहीं किया है, तो पाकिस्तान उस जो कमेटी है उसका नाम मेरे जहन में नहीं आ रहा, उस कौंसिल का पाकिस्तान मेंबर ही नहीं है, ठीक है। इंडिया है, चाइना है, भूटान है और दीगर 2 ममालिक हैं। तो जब पाकिस्तान उसका मेंबर ही नहीं है तो मेरे भाई चाइना उसको कैसे मदऊ करेगा? देखिए चाइना उसको कैसे मदऊ करेगा? मैंने आपको इंटरप्ट नहीं किया डॉक्टर साहब, मैंने आपको इंटरप्ट नहीं किया, आप पेशेंट रखें प्लीज, मैंने आपको इंटरप्ट नहीं किया, आपको मैंने इंटरप्ट नहीं किया। 2 मैं बता रही हूँ कि जब उसका मेंबर ही नहीं है तो फिर उसको कैसे करेगा? बाकी बात रही दूसरी, आप इस चीज़ पे बगलगीर हो जाएंगे पाकिस्तान को फलाने मतलब मदऊ नहीं किया उस पर खुश हो जाएं, बल्कि मैं तो कहती हूँ मेरी तो सजेशन है बीइंग देखिए एक प्लीज आप सुन लीजिए मेरी बात, एक आम छोटी सी एक कारकुन होने की हैसियत से, एक पाकिस्तानी होने की हैसियत से मेरा कहना तो ये है कि आप और गवर्नमेंट सब मिलकर बैठें और पाकिस्तान की मईशत को किस तरह बेहतर किया जा सकता है, आवाम को किस तरह रिलीफ दिया जा सकता है, इस तरह बैठ के बात करें। ये पीटीआई की गवर्नमेंट नहीं है कि जिस तरह खान साहब कहते थे मैं तो अपोजिशन से हाथ मिलाना भी पसंद नहीं करता। ये गवर्नमेंट आप सबको मदऊ करती है, आए बैठे और पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम करें, तनकीद करें, लेकिन उस तनकीद को बेहतर करने के लिए, पाकिस्तान को बेहतर करने के लिए, 22 करोड़ आवाम को बेहतर करने के लिए आए मैदान में बैठे, और जब तक टेबल टॉक नहीं करेंगे हम बेहतरी की जानिब नहीं जाएंगे। जी बुलंद साहब मेरी आवाज आ रही है आप तक? जो अभी हमारी बहन ने बात की मुसरत में, ये दावत इसलिए देंगे ताकि इनके नेब के केसेस खत्म हो, ये दावत इसलिए देंगे कि नेब के इख्तियारात खत्म हो, ये दावत इसलिए देंगे कि 4 साल 3 साल 8 महीने आपकी गवर्नमेंट रही थी, नेब भी आपकी थी, सब कुछ आपका था, सब कुछ आपके पास मौजूद था ना। जब सब कुछ मौजूद था तो 4 साल के अंदर आपको करप्शन अगर की है लोगों ने, तो करप्शन के दावेदार है आप कहने वाले हैं, तो वो आप साबित क्यों नहीं कर सके? आपको साबित करना चाहिए था, जो आपसे साबित नहीं हो सका तो फिर अब आप कहेंगे नेब ये हो गया और फलां, ये सब चीजें फजूल है। आप कहे ना आप अपनी मनी लॉन्ड्रिंग जो है ना उसके केसेस को क्यों नहीं चलने देते? आपके केस को चले हुए 8 साल हो गए। जी पूछे ना, अगर इनको हुकूमत करनी नहीं आ रही थी तो उनको किस चीज की जरूरत थी? ये क्यों अमेरिका के आला कार बने, गुलाम बने, और उनके कहने पर उन्होंने अच्छे भले जो तरक्की करता हुआ पाकिस्तान का बाकी बहुत तरक्की, वही नदियां तो बह रही हैं जिसको आवाम देख रही है, और उसी नदी में से मैं भी एक पूजा भर के लाई हूँ कि जमीन को दे सकूं, शायद उन्होंने देखा ना हो। ये जो इलेक्शन हुए हैं सिंध के अंदर लोकल बॉडीज का, अब जेयूआई वाले रो रहे हैं, कल नून लीग वाले जो है पीपल्स पार्टी वाले सिंध में भी रोएंगे, परसों नून, ये जो इनका गठजोड़ है, आप ये वो जमात थी एक दूसरे का पेट फाड़ के ये लोग सड़कों पे घसीटने वाले लोग थे, इनको पता नहीं न जाने क्या हो गया। आपका पंजाब का डाकू किधर गया? आपका पंजाब का डाकू किधर गया जिसको आप सीएम बनाने पर अब भी तुले में? आपका वो जो है ना चौकीदार किधर गया जिसको आपने इतनी आला वजारत देकर जो है ना एक सीट पर वजारत दी रखी? बहुत शुक्रिया आप तीनों मौजूद मेहमानों का, आपने आज के प्रोग्राम में ज्वाइन किया। मुसरत तव्हांजी वॾी महिरबानी था असांखे प्रोग्राम में ज्वाइन कयो। नाज़रीन, लोकल बॉडीज़ जे पहिरें फेज़ जूं चूंडूं थी गुज़रियूं, जंहिंमें केतिरनि ई पार्टियुनि खे तहफ़ुज़ात हुजण सां गॾोगॾु नतीजा मञण खां पिणु उन्हनि पारां इनकार कयो वियो आहे। ॿिए फेज़ जूं मकानी चूंडुनि जो जेको ॿियो फेज़ आहे उहे चूंडूं थियणियूं आहिनि। ज़रूरत इन ॻाल्हि जी आहे त इलेक्शन जे हिन सॼे प्रोसेस खे फेयर बनाइण जे लाइ जिते इलेक्शन कमीशन खे पंहिंजो भरपूर किरदारु अदा करणु घुरिजे, उते हुकूमत खे पिणु पंहिंजनि क़दमनि ते, पंहिंजनि स्टेप्स ते ध्यानु ॾियण जी ज़रूरत आहे। जेकॾहिं इलेक्शन फेयर थींदियूं, आवाम खे पंहिंजे वोट जे हक़ जो भरपूर इस्तेमाल जो मौक़ो ॾिनो वेंदो त यकीनन तब्दीली खे केरु नथो रोके सघे। अॼोके प्रोग्राम में एतिरो ई। ईंदड़ प्रोग्राम ते ॾींदे इजाज़त। अल्लाह वाहिद।